दोस्तों आज हम इस वीडियो में हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से ज़मीन पे उतरने तक का मुकम्मल वाक़या बयान करेंगे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सबसे पहले दुनिया में भेजा गया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अब्बुल बशर यानी कि सब इंसानों का बाप कहा जाता है। दुनिया में जितने भी इंसान शुरू से आखिर तक आ चुके हैं या आएंगे, सब हजरत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद है, इसीलिए इन्हें आदमी कहा जाता है। जब अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का इरादा किया और फरिश्तों से अर्ज किया, मैं ज़मीन में अपना खलीफा बनाने वाला हूँ, उस वक्त ज़मीन में जिन्नात रहा करते थे और इब्लीस की बादशाहत से, लिहाजा आपके बारे में कुछ बताने से पहले शैतान इब्लीस का जिक्र करना ज़रूरी है, क्योंकि इस वाक़या का शैतान से गहरा ताल्लुक़ है। अल्लाह ताला ने इस मखलूक को बहुत ही खूबसूरत बनाया था और शराफ़त और बुजुर्गी से भी नवाजा था। अल्लाह ताला ने इब्लीस को ज़मीन और आसमान की बादशाहत अता फरमाई थी। इसके अलावा उसको जन्नत की पहरेदारी से भी नवाजा था, लेकिन इब्लीस ने अल्लाह ताला के सामने तकब्बुर किया और खुदाई का दावा कर बैठा, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने उसको अपनी बारगाह से निकाल दिया और उसको शैतान में बदल दिया, उसकी शक्ल बिगाड़ दी और सारी रुतबे जो अल्लाह ताला ने उसे अता फरमाए थे छीन लिए। उस पर अपनी लानत फरमाई, उसको अपने आसमानों से निकाल दिया और आखिरत में उसका और उसकी पैरवी करने वालों का ठिकाना जहन्नम करार दिया। दोस्तों जानते हैं शैतान इब्लीस कौन था? इब्लीस फरिश्तों का सरदार था और जन्नत के बागों की देखभाल करता था। उसको दुनिया और आसमान दोनों की बादशाहत दी गई थी। फरिश्तों का एक कबीला जिन्नात से ताल्लुक़ रखता था, इब्लीस उन्हीं में से था। इस कबीले के फरिश्तों को आग की गर्म लौ से पैदा किया गया था। ये लोग शोले की तरह नज़र नहीं आती थी, बल्कि महसूस की जाती थी और सारी गर्मी इसी में होती थी। अल्लाह ताला ने इस कबीले के अलावा बाकी सब फरिश्तों को नूर से पैदा फरमाया था। इब्लीस का नाम हारिस था। दूसरी रिवायत में अजाजिल भी आया है और ये जन्नत की पहरेदारों में से था। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है, और उनमें जो कहे मैं अल्लाह के सिवा माबूद हूँ, तो उसे हम जहन्नम की सज़ा देंगे। हम ऐसे ही सज़ा दिया करते हैं सितमगारों को। फरिश्तों में सबसे पहले जिसने ये बात कही कि अल्लाह के बजाय मैं माबूद हूँ, वो इब्लीस लईन है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया है, और याद करो जब हमने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम को सजदा करो, तो सब के सब सजदे में गिर गए, लेकिन सिवाय इब्लीस के। मुनकिर हुआ, गुरूर किया और काफुर हो गया। आखिर इब्लीस को ऐसा घमंड क्यों हुआ कि उसने ना सिर्फ अल्लाह का हुक्म मानने से इनकार किया, बल्कि खुदाई का दावा भी कर बैठा। जमीन पर इंसान की तख्लीक से पहले जिन्नात आबाद थे। एक बार उन्होंने जमीन पर फसाद फैलाया, एक दूसरे को कत्ल किया और खून बहाया। अल्लाह ताला ने इनकी फसाद को ख़त्म करने के लिए इब्लीस को फरिश्तों की एक गिरोह के साथ भेजा। ये वही गिरोह था जिसको जिन कहा जाता है। इब्लीस ने और उन फरिश्तों की गिरोह ने इनसे जंग की और इन्हें जंजीरों और दूर दराज पहाड़ों में धकेल दिया। इस कारनामे के बाद इब्लीस ने गुरूर पैदा हो गया। अल्लाह ताला ने उसके गुरूर को जान गया, लेकिन फरिश्ते ना जान सके। इब्लीस आसमानी दुनिया, जमीन और उसके दरमियान सब इलाके का बादशाह था और साथ ही साथ जन्नत की हिफाजत का भी जिम्मेदार था। इब्लीस अल्लाह ताला की बहुत इबादत किया करता था और उसने बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें उठाता था। इस वजह से वो खुद पसंदीदा शिकार हो गया और अपने आप को बहुत बड़ा और ऊंची मर्तबे वाला समझने लगा, और आखिरकार उसने अल्लाह ताला के सामने अपने घमंड को जाहिर कर दिया। जब अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया, तो फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम को सजदा करे। सब ने हुक्म की तामील की, लेकिन इब्लीस ने इनकार कर दिया और अल्लाह ताला की नाफरमानी की।
अल्लाह ताला तमाम ये जानता है कि इब्लिस से सवाल किया, तुझे किस चीज ने आदम को सजदा करने से रोका? उसने जवाब दिया, तूने मुझे आग और आदम को मिट्टी से पैदा किया है। शैतान का जवाब तकब्बुर और जहालत वाला था। अल्लाह ताला इस पर गजबनाक हुआ और इब्लिस को अपनी रहमत से निकाल दिया और लानत की तोक उसकी गर्दन में डाल दी। शैतान ने तौबा और इस्तगफार करने की बजाय अल्लाह ताला से खुली बगावत कर दी और क़यामत तक के लिए आदम अलैहिस्सलाम की नस्लों को बहकाने के लिए मोहलत मांग ली। अल्लाह ताला के इल्म और हिकमत का यही तकाजा था कि औलादे आदम की आजमाइश की जाए, लिहाजा शैतान की दरख्वास्त मंजूर की गई, उसको लंबी उम्र अता की गई और साथ में वो सामान भी जो नस्ल आदम को गुमराह करने के लिए चाहिए थी। अब जानते हैं कि आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश कैसे हुई। अल्लाह हर काम पर कादिर है। वो चाहे तो पलक झपकते ही तमाम जहानों को पैदा कर सकता है, लेकिन इस दुनिया और इंसानों की तख्लीक उसने कई मरहलों में की। जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करना चाहा तो फरिश्तों से फरमाया, बेशक मैं बनाने वाला हूँ ज़मीन में अपना एक नाइब। उन्होंने कहा, तू उन्हें नाइब बनाएगा जो वहाँ फसाद करेंगी और खून बहाएंगी, और हम तेरी हम्द के साथ तेरी तस्बीह बयान करते हैं और तेरी पाकी बयान करते हैं। फरमाया, बेशक मैं जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। दोस्तों, फरिश्तों ने ऐसा इसलिए कहा, सबसे पहले जमीन पर रहने वाले जिन्हों ने फसाद बर्पा किया था, खून बहाया था और अल्लाह की नाफरमानी की थी, लिहाजा अब जो खलीफा बनेगा वो भी ऐसा ही करेगा। अल्लाह ताला ने फरमाया, बेशक तुम नहीं जानते जो मैं जानता हूँ। दोस्तों, ये बात याद रखनी चाहिए कि फरिश्तों का ये कहना एतराद के तौर पर नहीं था और न ही आदम अलैहिस्सलाम और उनकी औलाद से हसद के तौर पर था, क्योंकि कुरान मजीद के मुताबिक फरिश्ते वो बात नहीं कहते जिसको कहने या पूछने की उन्हें इजाज़त ना हो। लिहाजा जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बनाना चाहा तो फरमाया, सारी ज़मीन से मिट्टी लाई जाए और आदम अलैहिस्सलाम के लिए लेसदार चिपकने वाली मिट्टी आसमान की तरफ बुलंद की गई। पहले ये मिट्टी गाड़ी की शक्ल में थी, फिर इसमें खमीर उठ गया, लिहाजा इस लेसदार और चिपकने वाली मिट्टी से अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम का पुतला अपने मुबारक हाथों से बनाया। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को एक मुट्ठी मिट्टी से पैदा किया। फरमाया, जिसको तमाम ज़मीन से लिया गया था। इस तरह कई जगह की मिट्टी इस्तेमाल होने की वजह से इंसान अलग अलग रंग जैसे गोरे, काले या सांवले, अलग अलग आदतों से जैसे खुश मिजाज, बद मिजाज और अलग खसरतों जैसे नेक और बद के होते हैं। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि इंसान को 3 तरह की मिट्टी से पैदा किया गया है। नंबर 1 सरसाद, नंबर 2 हमार, नंबर 3 लाजिम। लाजिब से मुराद बेहतरीन और उम्दा मिट्टी से है। हम्मा से मुराद कीचड़ और सलसार से मुराद ऐसी मिट्टी जिसे कूट कर बारीक किया गया हो, यानी ऐसी खुश मिट्टी जो खनखनाती हो। अल्लाह ताला ने फरिश्तों से ज़मीन से मिट्टी लाने का हुक्म दिया। वो मिट्टी आसमान की तरफ ले जाई गई और लेसदार मिट्टी 3 लाजिब से आदम अलैहिस्सलाम को बनाया, जो इससे पहले बदबूदार मिट्टी हम्मा की शक्ल में थी और इससे पहले वो खुश मिस्ती तुराब थी। जैसा कि कुरान मजीद ने अल्लाह ताला ने फरमाया, हमने इंसान को सड़ी हुई मिट्टी से सूखे गाड़े से बनाया। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अपने दस्ते कुदरत से बनाया। पहले मिट्टी को गाड़े में तब्दील किया, फिर इसको मिलाकर गूंदा गया, फिर आदम अलैहिस्सलाम का पुतला तैयार किया गया और इस पुतले को 40 दिन तक इसी तरह रहने दिया। फरिश्ते इनको देखने के लिए आते थे। इब्लिस भी अपने पैर से इस पुतले को ठोकर मारता और कहता, अगर मैं तुझ पर गालिब आ गया तो तुझे हलाक कर दूंगा, अगर तू मेरा हाकिम बन गया तो मैं तेरी नाफरमानी करूंगा। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का पुतला बनाया और उसको 40 दिन तक इसी तरह रहने दिया। जब वो मिट्टी बिना बकाए मजबूत हो गई और सूख कर टिकरे की तरह आवाज़ करने लग गई
اور جب یہ پتلا پکا ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے اس میں روح پھونکنے کا ارادہ فرمایا۔ پتلے کو فرشتوں کے سامنے پیش کر کے فرمایا، جب میں اس میں روح پھونک دوں تو تم اس کے سامنے سجدے میں گر جانا۔ روایتوں میں آتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کی لمبائی 7 ہاتھ یعنی کہ 7 میٹر تھی اور چوڑائی 60 ہاتھ یعنی کہ 7 میٹر تھی، اور جنت میں جانے والے ہر شخص کی لمبائی اور چوڑائی بھی یہی ہوگی۔ پھر جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی جسم میں روح پھونکی تو وہ شیر کی طرف سے جسم میں داخل ہو گئی، جس کی وجہ سے حضرت آدم علیہ السلام کو چھینک آ گئی۔ تو فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام سے کہا، الحمدللہ کہو۔ حضرت آدم علیہ السلام نے کہہ دیا۔ حضرت آدم علیہ السلام کے الحمدللہ کہنے پر اللہ نے کہا، رحمک اللہ ربکا، یعنی کہ تمہارا رب تم پر رحم کرے۔ جب روح آنکھوں میں داخل ہوئی تو حضرت آدم علیہ السلام نے جنت کے پھل اور میووں کو دیکھا۔ روح جب پیٹ میں پہنچی تو کھانے کی خواہش پیدا ہوئی، تو آدم علیہ السلام نے پیروں اور ٹانگوں میں روح پہنچنے سے پہلے ہی ان پھلوں کو اور میووں کی طرف اٹھ پڑے۔ قرآن پاک میں جلد بازی کا اشارہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، بے شک انسان جلد باز ہے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے آدم علیہ السلام کی جسم میں روح پھونکی تو وہ سیر کی طرف سے جسم میں داخل ہوئی، اور جسم کے جس حصے میں پہنچتی وہ گوشت اور خون میں تبدیل ہو جاتا۔ جب روح ناف کی جگہ پہنچی تو آدم علیہ السلام نے اپنے جسم کو دیکھا تو جسم بہت خوبصورت معلوم ہوا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اٹھنا چاہا تو اٹھ نہ سکے۔ پھر جب تمام جسم میں روح پھیل گئی تو حضرت آدم علیہ السلام کو چھینک آئی اور انہوں نے الحمدللہ کہا، یعنی کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے۔ یہ کہا، یہ اللہ تعالیٰ کی وجہ سے علم کی طرف سے تھا۔ اللہ نے فرمایا، اے آدم، اللہ تجھ پر رحم کرے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو علم عطا کیا اور تمام چیزوں کے نام سکھائے۔ تمام چھوٹی اور بڑی چیزوں کے نام، ذاتی اور صفاتی دونوں طرح کے نام سکھائے، اور تمام کاموں کے نام جیسے ابن عباس کا قول ہے گنج کا نام بھی سکھایا۔ اللہ تعالیٰ نے ایک خاص علم کے ذریعے حضرت آدم علیہ السلام کو فرشتوں پر فضیلت دی۔ یہ واقعہ فرشتوں کے سجدہ کرنے کے بعد کا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کے نام سکھا دیے، فرشتوں کے سامنے پیش کر دیا تو فرمایا، اگر تم اپنی قول میں سچے ہو تو ان چیزوں کے نام بتاؤ۔ فرشتوں نے یہ سنتے ہی اللہ تعالیٰ کی بڑائی اور پاکیزگی اور اپنے علم کی کمی کا بیان کیا اور کہا، ہمیں تو ایک خداوند اتنا ہی علم ہے جتنا کہ تو نے ہمیں دیا، اور تمام چیزوں کا جاننے والا پروردگار تو ہی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی طرف متوجہ ہوا اور کہا، ان چیزوں کے نام بتا دو۔ پھر آپ نے تمام چیزوں کے نام صحیح بتا دیے۔ اس طرح حضرت آدم علیہ السلام کی برتری فرشتوں پر ظاہر ہو گئی تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، دیکھو میں نے تم سے پہلے ہی کہا تھا کہ ہر کھلی اور چھپی کا جاننے والا میں ہی ہوں۔ مطلب یہ کہ ابلیس کے دل میں چھپے تکبر کو میں ہی جانتا ہوں، اور فرشتوں نے جان لیا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو علم اور فضیلت کے ذریعے ہم پر فضیلت اور برتری دی گئی ہے۔ حضرت حوا کی پیدائش کیسے ہوئی؟ جب فرشتوں کے سامنے ابلیس کا گھمنڈ ظاہر ہو گیا اور اس نے گھمنڈ اور سرکشی پر کمر باندھ لی تو اللہ تعالیٰ نے اس پر لعنت کی اور آسمان اور زمین کی حکومت اس سے چھین لی اور جنت کی پہرے داری سے بھی ہٹا دیا اور فرمایا، تو مردود ہے، تو جنت سے نکل جا، اب قیامت تک کے لیے تجھ پر لعنت ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو جنت میں رہنے کا حکم دیا اور ان کو اون ڈال دی، یعنی کہ ان پر نیند طاری ہو گئی۔ پھر ان کی بائیں پسلی میں سے ایک پسلی لے کر حوا علیہ السلام کو پیدا کیا۔ حضرت آدم علیہ السلام جب سو کے اٹھے تو اپنے سرہن نے ایک عورت کو کھڑا دیکھا۔ انہوں نے پوچھا، تم کون ہو؟ کہا، میں ایک عورت ہوں۔ پھر پوچھا، کس لیے پیدا کی گئی ہو؟ وہ کہنے لگی،
ताकि तुम मुझसे सुकून हासिल कर सको। जब फरिश्तों को खबर हुई, वो इस औरत को देखने आए और कहा, ए आदम, इसका नाम क्या है? आदम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, हव्वा। उन्होंने फिर पूछा, ये नाम क्यों रखा? हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, इसलिए कि ये हई यानी कि जिंदा इंसान से पैदा की गई है, इसलिए। इसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया, तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो और जहाँ से चाहो खूब दिल खोल कर खाओ, लेकिन उस दरख्त के पास न जाना कि हद से बढ़ने वालों में हो जाओगे। अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम को जन्नत में ठिकाना अता फरमाया और उन्हें हर तरह की आज़ादी अता फरमाई सिवाय एक दरख्त के पास जाने के। उन्होंने अल्लाह के हुक्म के मुताबिक उस दरख्त के पास जाने से अपने आप को रोके रखा। फिर इनके दिल में शैतान ने वसवसा डाला और आखिरकार दोनों से वो खता हो गई जिससे अल्लाह ताला ने उन्हें मना किया था। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, तो शैतान ने उन्हें इस दरख्त के जरिए से फुसलाया और जहाँ वो रहते थे वहाँ से उन्हें अलग कर दिया और हमने फरमा दिया, तुम सब नीचे जाओ। अब ये फल खाना ही शुरू किया था कि जन्नती लिबास उतर गया और वो उन दोनों पत्तों से अपना जिस्म ढांपते और शर्मिंदा होकर इधर उधर भागने लगे। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए आदम, क्या तुम मुझसे भागते हो? अर्ज किया, नहीं ए मेरे रब, नहीं, बल्कि तुझसे शर्म की वजह से भाग रहा हूँ। अल्लाह ताला का अताब नाजिल हुआ, ए आदम, क्या मैंने तुम्हें उस दरख्त के पास जाने से मना ना किया था? क्या मैंने तुम्हें खबरदार नहीं किया था कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है? हजरत आदम अलैहिस्सलाम फौरन अपनी गलती का एहसास करते हुए सजदे में गिर गए और नदामत से अर्ज करने लगे, ए परवरदिगार, हमने अपनी जानों पर जुल्म किया और अगर आपने अपने फजलो और करम से हमें माफ ना फरमाया और हम पर रहम ना फरमाया तो हम खसारा यानी कि नुकसान उठाने वाले हो जाएंगे। अल्लाह ताला जो सबके दिलों के हाल को जानता है, वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दिल की कैफियत को अच्छी तरीके से जानता था। उसने अपने आप को माफ़ कर दिया, लेकिन अल्लाह को आइंदा के लिए दुनिया को आबाद करना था और नस्ल इंसानी को बढ़ाना था। इसलिए अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, तुम ज़मीन में उतर जाओ और वहीं पर रहो और ये बात हमेशा याद रखो कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। इसके बाद अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर उतार दिया। रिवायात में आता है कि आदम अलैहिस्सलाम को सबसे पहले हिंद की ज़मीन पर उतारा गया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, आब व हवा के एतबार से हिंद एक बेहतरीन जगह है, इसलिए आदम अलैहिस्सलाम को वहीं उतारा गया। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मुताबिक हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को जद्दा यानी कि अरब में उतारा गया। जिस जगह पर आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम ने एक दूसरे को पहचाना उसे अरफात नाम दिया गया। रिवायात में आता है कि आदम अलैहिस्सलाम को पहले एक पहाड़ की चोटी की तरफ उतारा गया, फिर उसके दामन की तरफ उतारा गया और ज़मीन पर मौजूद तमाम मखलूक जैसे जीन, जानवर, परिंदे वगैरह का मालिक बनाया गया। जब आप पहाड़ की चोटी की तरफ से नीचे उतरे तो फरिश्तों की मुनाजात आवाज़ जो आप पहाड़ की चोटी से सुनते थे आना बंद हो गई। जब आपने जमीन की तरफ निगाह उठाई तो दूर तक फैली हुई जमीन के अलावा कुछ नहीं नजर आया और अपने सिवा वहाँ किसी को न पाया। तो आदम अलैहिस्सलाम ने बड़ी बेइज्जत और अकेलापन महसूस किया और कहने लगे, ए मेरे रब, क्या मेरे सिवा आपकी ज़मीन को आबाद करने वाला कोई नहीं? तो अल्लाह ताला ने आपके सवाल का जवाब देते हुए फरमाया, अन करीब मैं तुम्हारी औलाद पैदा करूंगा जो मेरी तस्बीह और हम्दो सना करेंगी, यानी कि मेरा जिक्र करेंगी, तारीफ बयान करेगी और ऐसा घर बनाऊंगा जिसे मेरी याद में बनाया जाएगा और उसे बुजुर्गी और बड़ाई के साथ खासकर अपने नाम के साथ फजीलत दूंगा और इसका नाम खानाए काबा रखूंगा
اور پھر اس پر اپنی صفات اور جمال کا صفات ڈال کر قافلے گرمت یعنی کہ عزت والا اور یمن والا بناؤں گا۔ جس شخص نے اس کی گرمت کا خیال رکھا وہ میرے نزدیک قابل احترام ہے۔ پھر اس کی طرف اونٹ یا دوسری سواریوں پر سوار ہو کر دور دراز سے دور میں لپٹے ہوئے لوگ آئیں گے جو للستے ہوئے لبیک پڑھیں گے اور روتے ہوئے آنسو بہائیں گے۔ وہ اونچی آواز سے تکبیر کہیں گے، لہٰذا جو صرف میرے گھر کی طرف آنے کا ارادہ رکھے وہ میرا ملاقاتی ہے، کیونکہ وہ میری زیارت کرنے آیا ہے اور وہ میرا مہمان ہے۔ میری کریم ذات پر فرض ہے کہ میں اپنے مہمان کی بخشش کروں اور اس کی ضرورت کو پورا کروں جب تک تم زندہ رہو گے کو آباد رکھو گے۔ اس کے بعد تمہاری اولاد میں سے بہت سے نبی، امتیں اور قومیں ہوں گی جو ہر زمانے میں اسے آباد کریں گی۔ اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کو حکم دیا گیا وہ خانہ کعبہ جائے جو زمین پر ان کے لیے اتارا گیا ہے اور اس کا طواف کرے جیسا کہ عرش پر فرشتوں کو کرتے دیکھا ہے۔ اس وقت کعبہ ایک یاقوت اور موتی کی شکل میں تھا۔ بعد میں جب نوح علیہ السلام کی قوم پر پانی کے سیلاب کا عذاب آیا تو اللہ تعالیٰ نے اسے آسمان پر اٹھا لیا۔ بعد میں انہی بنیادوں پر اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ خانہ کعبہ کو دوبارہ تعمیر کرو۔ روایات میں ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام ہند سے باہر نکلے اور اس گھر کو جانے کا ارادہ کیا اور خانہ کعبہ پہنچ کر اس کا طواف کیا، حج کے سب ارکان ادا کیے۔ اس کے بعد عرفات کے میدان میں حضرت آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کی ملاقات ہوئی۔ دونوں نے ایک دوسرے کو پہچان لیا، پھر مصطلفہ میں ایک دوسرے کے قریب ہوئے، پھر دونوں ہند کی طرف روانہ ہوئے۔ وہاں آ کر اپنے رہنے کی ایک غار بنائی۔ ابن ابی حاتم سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو گہوا رنگ کا، لمبے قد کا اور زیادہ بالوں والا بنایا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پھر ان کی طرف ایک فرشتہ بھیجا جس نے ان کو یہ چیزیں بتائی جو ان کے لباس کی ضرورتوں کو پورا کرے گی۔ روایت ہے کہ یہ لباس بیر کی گیہوں اور درندوں کے کھال سے بنایا ہوا تھا۔ بعض علماء کا کہنا ہے کہ یہ لباس تو ان کی اولاد نے پہنا تھا۔ ان کا لباس تو جنت کے وہی پتے تھے جو جنت سے اترتے وقت اپنے جسم پر لپیٹے ہوئے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی پشت سے ہونے والی پیدا تمام اولاد کو وادی نعمان یعنی کہ الفات کے میدان پر عہد لیا۔ اللہ تعالیٰ نے الفات کے میدان میں حضرت آدم علیہ السلام کی پشت سے پیدا ہونے والی اولاد کو نکالا اور اپنے سامنے چیٹیوں کی طرح پھیلا دیا۔ اس کے بعد ان سے وعدہ لیا گیا اور فرمایا، استو ربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں؟ انہوں نے کہا، بلا، یعنی کیوں نہیں؟ اور اسی دن قلم نے قیامت تک ہونے والی سب باتوں کو لکھ دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا، پھر ان کی پشت پر دائنا ہاتھ پھیرا اور ان سے ان کی اولاد کو نکالا اور فرمایا، میں نے جنت کو ان کے لیے اور ان کو جنت حاصل کرنے والے اعمال کرنے کے لیے بنایا ہے۔ دوبارہ آدم علیہ السلام کی پشت پر ہاتھ پھیرا اور ان سے ان کی اولاد کو نکالا کہ میں نے دوزخ کو ان کے لیے اور ان کو دوزخ حاصل کرنے والے اعمال کے لیے پیدا کیا ہے۔ ایک صحابی نے سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پھر عمل کی کیا ضرورت ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ کسی انسان کو جنت کے لیے پیدا کرتا ہے تو اس سے جنتی اعمال کرواتا ہے، یہاں تک کہ وہ جنت والے اعمال پر ہی مر جاتا ہے، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل کر دیتا ہے۔ جب کسی کو دوزخ کے لیے پیدا کرتا ہے تو اسے دوزخ حاصل کروانے والے کام کرواتا ہے، یہاں تک کہ وہ دوزخ والے اعمال کے لیے مر جاتا ہے، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اسے دوزخ میں داخل کر دیتا ہے۔ اس سلسلے میں بھی علماء کی الگ الگ رائے ہیں۔ کچھ کا کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی اولاد کو حضرت آدم علیہ السلام کی زمین پر بھیجنے سے پہلے ہی نکالا تھا، اور کچھ کا کہنا ہے کہ عرفات کے میدان میں نکالا تھا۔
حضرت آدم علیہ السلام جب دنیا میں تشریف لائے تو ان کے ساتھ جنت کی ہوا تھی جو جنت کے درختوں اور وادیوں سے جڑی تھی، لہٰذا دنیا میں خوشبو جنت کی ہوا کی وجہ سے ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام جب دنیا میں تشریف لائے تو حضرت اسود آپ کے ساتھ تھا۔ دوستو، حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ موسیٰ علیہ السلام کا عصا یعنی کہ لاٹھی بھی تھی جو جنت کی پیڑ کے ریحان سے بنی ہوئی تھی۔ اس کی لمبائی 10 گز یعنی کہ موسیٰ علیہ السلام کے قد کے برابر تھی۔ ان چیزوں کے علاوہ کچھ اور چیزیں بھی حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ زمین پر اتاری گئی تھی، جیسے پیڑوں سے نکلنے والا گوند، لوہے کی سیل، ہتھوڑا اور لوہے کا چمٹا۔ حضرت آدم علیہ السلام جب پہاڑ پر اترے تو اس پر لوہے کی ایک ساکھ اگی ہوئی تھی، لہٰذا آپ ہتھوڑے سے اسے توڑنے لگے اور فرمایا، یہ ہتھوڑا اسی کی جین کا معلوم ہوتا ہے۔ وہ لوہے کی ساکھ پرانی کمزور ہو گئی تھی، جب آپ نے آگ جلائی تھی تو وہ پگھل گئی، پھر آپ نے اس سے چھری بنائی، اس کے ساتھ آپ نے بہت سے کام کیے۔ اس کے بعد آپ نے تندور بنایا۔ کہا جاتا ہے یہ وہی تندور تھا جو نوح علیہ السلام کو وراثت میں ملا تھا، اور طوفانی نوح کے وقت یہ تندور ابلا تھا۔ جب حضرت آدم علیہ السلام جنت سے دنیا میں تشریف لائے تو آپ کے سر پر جنتی پتوں کا ایک تاج تھا۔ کچھ وقت کے بعد یہ پتے سوکھ کر گر گئے اور ادھر ادھر بکھر گئے، جس سے زمین پر تمام چیزیں اگ گئی۔ جب آپ جنت سے تشریف لائے اور ایک پہاڑ پر اترے تو آپ کے ساتھ جنتی پیڑوں کے پتے تھے، انہوں نے اس پتوں کو اس پہاڑ پر بکھیر دیے، لہٰذا تمام پاکیزہ پھل اور میوے وغیرہ ہند میں اسی وجہ سے ملتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو جنت سے نکالا تو انہیں جنتی پھل راستے کے لیے دیے اور ان کی خوبیاں بھی بتائی، اس لیے دنیا کے تمام پھل جنت کے پھلوں سے تعلق رکھتے ہیں۔ بس فرق یہ ہے کہ جنت کے پھل سڑتے نہیں ہیں اور دنیا کے پھل سڑ جاتے ہیں۔ ساری روایتوں کی روشنی میں یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ تمام پاکیزہ چیزوں کی اصل جنتی پتے ہیں جو آدم علیہ السلام اپنے ساتھ لائے تھے۔ چونکہ آپ کو ہند میں اتارا گیا تھا، اس لیے ہر طرح کا پھل یہاں ملتا ہے۔ جب آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام جنت میں تھے تو کوئی محنت نہیں کرنی پڑتی تھی، خوب آرام سے رہتے تھے اور جنت کے پھل کھاتے تھے۔ لیکن جب آپ دنیا میں تشریف لائے تو بھوک محسوس ہوئی اور انہوں نے اپنے رب سے کھانا طلب کیا۔ جب جبریل علیہ السلام گیہوں کی ایک تھیلی لے کر حاضر ہوئے اور 7 دانے آپ کے ہاتھ پر رکھے، آدم علیہ السلام نے کہا، یہ تو وہی چیز ہے جو جنت سے نکالی جانے کی سبب تھی۔ پھر آدم علیہ السلام نے کہا، اس کا میں کیا کروں؟ جبریل علیہ السلام نے کہا، اسے زمین پر پھیلا دو۔ انہوں نے ایسا ہی کیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ایک وقت میں اسے اگا دیا، اور یہی طریقہ زمین میں بیج ڈالنے کا ان کی اولاد میں جاری ہوا۔ جبریل علیہ السلام نے کہا، فصل کاٹو۔ انہوں نے ایسا ہی کیا۔ پھر کہا، پھونک مار کے بھوسے کو اڑا دو۔ پھر پھونک مار کر آپ نے بھوسے کو اڑا دیا اور صرف دانے رہ گئے۔ وہ قریب پتھر کے پاس آئے اور ایک کو دوسرے سے لگڑا اور ایک کو دوسرے پر رکھا، اور آدم علیہ السلام سے گیہوں سے اس پتھر پر رکھ کے پیسنے کو کہا۔ پھر آپ نے اس کو پیسا۔ اسی طرح سے آپ کو آٹے کو گوندنا بتایا گیا۔ پھر جبریل علیہ السلام ایک پتھر اور لوہا لائے اور اس کو آپس میں لگڑا تو آگ پیدا ہو گئی، آگ جلنے لگی۔ آگ جلانے کے بعد آدم علیہ السلام نے حکم کے مطابق آگ پر روٹی پکائی۔ یہ سب سے پہلے روٹی تھی جو تیار ہوئی۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو باقاعدہ کھیتی کا طریقہ سکھایا اور لوہے سے استعمال کی چیزیں کا ہنر بھی سکھایا۔ ابن اسحاق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ آدم علیہ السلام کی کل 40 اولادیں تھیں جو 20 حمل سے پیدا ہوئی۔ آدم علیہ السلام کے یہاں جو بھی لڑکا پیدا ہوتا تھا
اس کے ساتھ ایک لڑکی پیدا ہوتی تھی۔ پہلے حمل سے پیدا ہوئے بچوں کے ساتھ دوسرے حمل کے بچوں کے ساتھ نکاح کر دیا جاتا تھا، اور پھر اسی طریقے سے حضرت آدم علیہ السلام کی اولادوں کی اولادیں پیدا ہونے لگی، اور پھر اسی طریقے سے یہ دنیا آباد ہوتی چلی گئی۔ تو دوستو یہ تھا آج کا واقعہ۔ دوستو اگر واقعہ پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو لائک کر دینا، کمنٹ کر دینا اور شیئر